रसूल अकरम के इंतकाल के बाद सहाबा के दिल की जो कैफियत थी, जो दिमाग की कैफियत थी, वो बर्दाश्त के बाहर थी। मेरे सहाबे किराम हैरान थे, परेशान थे। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु तो ये मानने के लिए तैयार ही नहीं थे कि मेरा रसूल दुनिया से जा सकता है, मेरे रसूल का इंतकाल हो सकता है। हजरत उमर कहते थे नहीं नहीं, जो ये बात कहेगा उमर उसकी गर्दन मार देगा, उमर उसको कत्ल कर देगा, ये झूठ है, ये गलत बात है। मूसा अलैहिस्सलाम कूहे तूर पे गए थे, 40 दिन के बाद लौटे थे। मेरे रसूल भी गए हैं और लौटेंगे और उन लोगों को सबक सिखाएंगे जो ये कह रहे हैं अल्लाह के रसूल का इंतकाल हो। मगर इस मौके पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जो किरदार अदा किया है और जिस होशियारी का और जिस जहानत का और जिस दूरंदेशी का सबूत दिया है मेरे भाइयों, वो हजरत अबू बकर ही का खासा हो सकता है। हजरत अबू बकर आते हैं, अल्लाह के रसूल का इंतकाल हो चुका है, हुज्रे आयशा में आपका जिस्म मुबारक आपके बिस्तर पर है। हजरत अबू बकर आते हैं, अम्मा आयशा के हुजरे में दाखिल होते हैं, अल्लाह के रसूल के जिस्म को कपड़े से ढाक करके रखा गया है, आपके चेहरे को खोलते हैं, आपकी पेशानी को चूमते हैं और ज़ारो के तार रोने लगते हैं और कहते हैं तिबता हय्यन व मईतन, ऐ मेरे नबी आप दुनिया की जिंदगी में ही पाक और साफ थे और मौत के बाद भी आप पाक और साफ हैं। ला यजमउल्लाहु अलैका मौततैन अबदा, ऐ मेरे रसूल, ऐ मेरे नबी, अल्लाह ताला सबको एक मौत देता है और वो एक मौत आपको आ चुकी है। अल्लाह ताला आपको दो मौत नहीं देगा, दो मौत आपके ऊपर इकट्ठा नहीं करेगा। उसके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक मस्जिद में आते हैं, हजरत उमर गुस्से में खड़े हैं, हजरत अबू बकर कहते हैं बैठ जाओ, अला रिस्लिका, थोड़ा सुकून से काम लो। लेकिन हजरत उमर की पोजीशन में फर्क नहीं है, या खड़े हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक आते हैं और हदीस के अल्फाज है मिंबर पे नहीं खड़े होते, मिंबर के पहलू में, मिंबर के बगल में खड़े होते और खड़े होकर के खुतबा देते हैं। और उस खुतबे में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु सूरह आले इमरान की आयत नंबर 144 की तिलावत कर, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिहि रुसुल अफ़ इन माता औ क़ुतिला क़लबतुम अला आक़ाबिकुम। ओ लोगो, मोहम्मद तो एक रसूल हैं, उनके पहले भी रसूल गुजर चुके हैं। अफ़ इन माता, अगर उनको मौत आ जाए, औ क़ुतिला, या उनको शहीद कर दिया जाए, इन क़लबतुम अला आक़ाबिकुम, तो क्या तुम अपनी एड़ियों के बल पलट जाओगे, क्या तुम मुर्तद हो जाओगे। वमन यनक़लिब अला अक़िबैहि, और जो अपनी एड़ियों के बल पलट जाए, फ़लन यदुर्रल्लाह शैआ, वो अल्लाह का कुछ भी बिगाड़ नहीं सकता, वो अल्लाह का कोई नुकसान नहीं कर सकता। ये आयत पढ़ी हजरत अबू बकर सिद्दीक ने और उसके बाद वो तारीखी जुमला कहा था जो सोने के हुरूफ से लिखे जाने के काबिल। कहा लोगो, मन काना याबुदु मिनकुम मुहम्मदन फइन्न मुहम्मदन कद मात, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था वो ये कान खोल करके सुन ले कि आपको मौत आ चुकी है, आप दुनिया से जा चुके हैं। वमन काना याबुदुल्लाह, और जो अल्लाह की इबादत करता है वो ये जान ले फइन्नल्लाह हय्युन ला यमूत, कि अल्लाह ताला जिंदा है, अल्लाह ताला को कभी मौत आने वाली नहीं है। जब ये खुतबा दिया हजरत अबू बकर सिद्दीक ने, बुखारी के अल्फाज है फनशजन नासु यबकून, जितना मजमा था सब रोने लगा, सब ज़ारो कतार रोने लगे। और हजरत उमर कहते हैं मा तुकिल्लु रिजलाया, मेरे पैर जमीन पर टिक नहीं रहते, मैं गिर पड़ा, मेरे पैर जमीन पर टिक नहीं रहते और मैंने यकीन कर लिया कि हाँ अब रसूल अकरम इस दुनिया में नहीं है। और मुझे ऐसा लगा जैसे कुरान की इस आयत को मैं आज पहली मर्तबा सुन रहा हूँ। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद हजरत अबू बकर का वो खुतबा है मेरे प्यारे भाइयों, तारीखी खुतबा है, जिस खुतबे ने हजरत उमर को भी ये तस्लीम करने पर मजबूर कर दिया कि अल्लाह के रसूल अब इस दुनिया में नहीं है, आपका इंतकाल के बाद हजरत उम्मे ऐमन रजी अल्लाह ताला अन्हा, इनके पास हजरत अबू बकर और उमर अक्सर जाया करते थे क्योंकि ये रसूल की बड़ी महबूब सहाबिया थी। हजरत अबू बकर और उमर इनके पास अक्सर जाया करते थे और जाकर के अल्लाह के रसूल को याद करते थे। तो एक दिन ये लोग गए तो हजरत उम्मे ऐमन बहुत रो रही थी, तो हजरत अबू बकर और हजरत उमर ने तसल्ली दी कि ऐ उम्मे ऐमन इतना क्यों रोती हो, मौत का वक्त मुतय्यन है, अल्लाह के रसूल की मौत का वक्त आया, अल्लाह ने आपको बुला लिया, इसमें इतना रोने की क्या बात है। तो उम्मे ऐमन क्या जवाब देती हैं, मैं इस बात पर नहीं रो रही हूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया, मैं इस बात पर रो रही हूं कि अब जिब्रील दुनिया में वही लेकर के नहीं आएंगे, कुरान की आयतें उतरना अब बंद हो गई, वही का नुज़ूल अब बंद हो गया। अल्लाह की तरफ से जब वही का नुज़ूल होता था उसकी जो खैर बरकत जो हमें मिलती थी, अब उसका सिलसिला खत्म हो गया, अब रसूल दुनिया में नहीं है, अब रिसालत खत्म हो गई, अब जिब्रील कभी वही लेकर के दुनिया में। मेरे भाइयों, अल्लाह के रसूल की वफात का ये वाकया हम सब सुनते हैं, जानते हैं, पढ़ते हैं, मगर हमें और आपको एक बात याद रखनी चाहिए, रसूल अकरम की वफात हुई है, अल्लाह ने आपको बुलाया है,
آپ دنیا سے رخصت ہوئے مگر آپ کا دین باقی ہے، آپ کی شریعت باقی ہے، آپ کا مشن باقی ہے۔ اگر ہمیں اپنے رسول سے محبت ہے، اگر ہمیں اپنے رسول سے تعلق ہے، تو اس دین کی اشاعت کرنا، اس دین پر عمل کرنا، اس دین کو لوگوں تک پہنچانا جو رسول کا مشن تھا، اس مشن پر ہم سب کو قائم رہنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں کہا کرتے تھے، صحیح بخاری کی روایت ہے، آپ کہتے تھے والذی نفسی بیدہ، اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ایک دن تمہارے اوپر ایسا بھی ضرور آئے گا یاتی علیکم یوم ولا ترونی، کہ تم مجھے نہیں دیکھ پاؤ۔ اے میرے صحابہ، وہ دن تمہارے اوپر آئے گا تم مجھے نہیں دیکھ پاؤ گے، اپنے جان اور مال کو قربان کر کے بھی مجھے دیکھنا چاہو تو مجھے میرا دیدار نہیں کر پاؤ گے۔ خوش نصیب تھے وہ صحابہ جنہوں نے رسول کا دیدار کیا، بڑی مقدس تھی وہ ہستیاں جنہوں نے رسول کا دیدار کیا۔ ہماری آنکھیں تو ترستی ہیں، ہمارے دل تو بے قرار ہوتے ہیں کہ ہم اپنے رسول کا دیدار کریں، مگر میرے بھائیوں ہمیں رسول کا دیدار بھی انشاءاللہ نصیب ہوگا، ہمیں رسول کے ہاتھوں حوض کوثر پہ کوثر کا جام بھی نصیب ہوگا، ہمیں رسول کی شفاعت بھی نصیب ہوگی۔ بس ہمیں ایک کام کرنا ہوگا جو اللہ نے سورہ نساء کے اندر ہمیں بتایا کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ، جو اللہ کی اطاعت کرے گا اور جو رسول کی اطاعت کرے گا وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ نے انعام کیا ہے، یعنی نبیوں کے ساتھ، صدیقین کے ساتھ، شہداء کے ساتھ اور صالحین۔ اللہ کے رسول کی وفات کے بعد صحابہ کی پوزیشن کیا تھی، صحابہ کی حالت کیا تھی؟ اما عائشہ فرماتی ہیں کانو کالغنم فی اللیلۃ المطیرہ، صحابہ اپنے آپ کو اتنا لاچار اور بے بس محسوس کر رہے تھے جیسے بارش کی رات ہو، طوفانی رات ہو، اور بکریوں کا کوئی ریوڑ ہو اور کوئی ان کا رائی نہ ہو، کوئی نگرانی کرنے والا نہ ہو، کوئی چرواہا نہ ہو۔ اللہ کے پیارے نبی کے صحابہ اپنے آپ کو اتنا بے بس اور کمزور محسوس کر۔ سوموار کو آپ کا انتقال ہوا، بدھ کے روز آپ دفن کیے گئے۔ آپ کو قبر میں اتارنے والے آپ کے اہل بیت تھے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے گھر کے چند لوگ تھے۔ آپ کی وصیت تھی کہ آپ کو قبر میں آپ کے گھر والے اتاریں۔ آپ کی جنازے کی نماز کسی نے پڑھائی نہیں، کوئی امام نہیں تھا، صحابہ چھوٹی چھوٹی ٹکڑیوں کی شکل میں آتے تھے اور آ کر کے آپ کی جنازے کی نماز پڑھتے تھے۔ آپ کو جب غسل دینے کی بات آئی، صحابہ کرام حیران رہ گئے آپ کو کیسے غسل دیا جائے، کیونکہ غسل دینے کے لیے آپ کے بدن سے کپڑے اتارنے پڑتے۔ صحابہ کرام کو اتنی جرت نہیں محسوس ہوئی کہ ہم اللہ کے رسول کے بدن سے کپڑے اتاریں۔ اسی حال میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن پر جو کپڑا تھا اسی حال میں آپ کو غسل دیا گیا۔ آپ کے بدن کو، آپ کے سطر کو کھولنے کی نوبت نہیں آئی، اور آپ کو غسل دینے کے بعد آپ کے اہل بیت نے، آپ کے گھر کے جو خاص صحابہ تھے جس میں حضرت اسامہ ابن زید اور حضرت علی وغیرہ کا نام آتا ہے، ان لوگوں نے آپ کو بدھ کے روز آپ کو قبر میں دفن کیا گیا۔ میرے پیارے بھائیوں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا یہ واقعہ جو احادیث کی روشنی میں میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے، یہ واقعہ حقیقت میں اتنا دردناک اور المناک اور اتنا جذباتی ہے کہ اس کو جب پڑھا جائے، جب سنا جائے، جب بیان کیا جائے تو آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں۔ اور ظاہر ہے کہ ہم نے تو اس واقعے کو کتابوں میں پڑھا ہے، حدیثوں میں پڑھا ہے، ہم ذرا ان صحابہ کے بارے